हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द स्टोरी टेलर्स। आज की कहानी हमें एक सब्सक्राइबर ने भेजी है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर सुनिएगा। कहानी शुरू करने से पहले मैं ये बता दूं कि अगर आप चैनल पर नए हैं और आपको हॉरर स्टोरी सुनना पसंद है तो आप स्टोरी टेलर्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और अगर आपके साथ भी कोई हॉरर वाक़या हुआ हो तो वो आप हमें डिस्क्रिप्शन में दिए गए ईमेल पे भेज सकते हैं। हम उसे इस चैनल पे नरेट करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टोरी को शुरू करते हैं। वो लिखते हैं कि आज का वाक़या कोई सुनी सुनाई कहानी नहीं, बल्कि मेरे अपने अब्बू के साथ गुज़रा हुआ सच्चा वाक़या है। ये बात उन दिनों की है जब वो जवान थे। अब तो उनकी उम्र काफ़ी हो चुकी है, लेकिन वो जब भी ये वाक़या हमें सुनाते हैं तो ऐसा लगता है जैसे कल की बात हो। उन्हें एक एक बात अभी तक याद है। उस वक्त हमारी ज़िंदगी काफ़ी सादगी में गुजर रही थी। हम छोटी सी फैमिली थे, मैं, मेरी छोटी बहन, अम्मी और अब्बू। अम्मी एक हाउसवाइफ, बहन स्कूल जाती थी और मैं कॉलेज में था। हमारी छोटी सी दुकान थी, तो मैं ज़्यादातर अब्बू के साथ दुकान पे होता था। दिन भर वो दुकान चलाते और शाम होते ही टैक्सी चलाने निकल जाते थे। घर का खर्चा पूरा करने के लिए यही रूटीन था, सुबह से शाम दुकान और रात को टैक्सी। उस दिन भी कुछ ऐसा ही हुआ। शाम के करीब 5 बजे वो दुकान से निकल के टैक्सी ले आए और शहर की सड़कों पर घूमना शुरू किया, सवारी की तलाश में। लेकिन अजीब बात ये हुई कि उस रात सवारी मिल ही नहीं रही थी। 3 या 4 छोटी राइड्स मिली, बस। वक्त धीरे धीरे गुजरता गया और रात के 11 बज गए। अब्बू ने सोचा आज का दिन तो खाली ही गया, अब घर चलता हूँ। घर का रास्ता एक पुराने रोड से गुजरता था, जहाँ से एक बहुत पुराना कब्रिस्तान लगता था। रोज़ के सफ़र में ये एक आम सी बात थी, क्योंकि दिन हो या रात अब्बू को डर नहीं लगता था। वो एक बहादुर इंसान थे। मगर उस रात जैसे ही वो उस रोड से गुज़र रहे थे, उनकी नज़र दूर से किसी शख्स पर पड़ी। अंधेरे में बस एक धुंधली सी सूरत नज़र आ रही थी, लेकिन उस शख्स का अंदाज़ कुछ ऐसा था जैसे वो लिफ्ट मांग रहा हो। उसने टैक्सी रोकने के लिए हाथ बढ़ाया हुआ था। अब्बू ने पहले समझा शायद कोई आदमी होगा, लेकिन जैसे जैसे गाड़ी करीब आई उन्होंने देखा कि वो एक लड़की थी। दिल में हल्का सा वहम हुआ कि कब्रिस्तान के पास इतनी रात को एक लड़की अकेली। एक पल को उन्होंने सोचा कि गाड़ी रोकूं या नहीं, लेकिन फिर सोचा कि पैसों की ज़रूरत है, बहन की फ़ीस भी देनी थी और आज वैसे ही ज़्यादा कमाई नहीं हुई थी। अल्लाह मालिक है, ये सोचकर अब्बू ने गाड़ी रोक दी। कहाँ जाना है? अब्बू ने उससे पूछा। उस लड़की ने धीमी सी आवाज़ में जवाब दिया, बस थोड़ा आगे। ये बोलकर वो आराम से पीछे का दरवाज़ा खोलकर टैक्सी में बैठ गई। अंधेरा इतना था कि उसका चेहरा पूरा नज़र नहीं आ रहा था, बस हल्का सा सफ़ेद दुपट्टा जो रात की हवा में थोड़ा हिल रहा था, तो उसमें से उसकी कुछ कुछ शक्ल नज़र आ रही थी। गाड़ी चल पड़ी, लेकिन ना जाने क्यों अब्बू के दिल की धड़कन बढ़ने लगी। ऐसा लग रहा था जैसे हवा में कुछ बदलाव हुआ हो। खामोशी में सिर्फ गाड़ी चलने की आवाज़ आ रही थी और दिल में कुछ घबराहट सी होने लगी थी। अभी गाड़ी स्लो ही चल रही थी। अब्बू ने सोचा तेज़ स्पीड करके इसको जल्दी मंजिल पर उतार दें। उन्होंने स्पीड बढ़ाने की कोशिश की, एक्सीलरेटर दबाया, लेकिन गाड़ी की स्पीड बढ़ ही नहीं रही थी। वो इसी सोच में थे कि अचानक अब्बू के कान के बिल्कुल पास से एक तेज़ सी श्श की आवाज़ आई। चौंक कर उन्होंने पीछे मुड़कर देखा। वो वहाँ नहीं थी। सीट बिल्कुल खाली थी। अब्बू के पसीने छूट गए। अभी तो वो वहीं थी। दिल में बस एक ही सवाल घूम रहा था कि ये क्या था, मेरा वहम था या कोई और चीज़। गाड़ी चल रही थी, लेकिन जैसे कंट्रोल हाथों से निकल रहा हो। स्पीड बढ़ाने की कोशिश करते रहे, लेकिन गाड़ी और स्लो होती जा रही थी। और तभी वो बहुत घबरा गए।
انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ گاڑی میں کیا مسئلہ آ گیا ہے۔ انہوں نے دل میں سوچا کہ یہ کس مصیبت میں پڑ گیا ہوں۔ اتنے میں پیچھے سے آواز آئی، ڈر کیوں رہے ہو؟ ابو کا گلا سوکھ گیا۔ دھیرے سے مڑ کر دیکھا، وہ واپس وہیں بیٹھی تھی۔ کیا ہوا؟ ایسے کیوں دیکھ رہے ہو؟ تمہیں کیا لگا میں چلی گئی؟ اس نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ ابو چپ رہے، انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، ان کے پاس الفاظ ہی نہیں بچے تھے۔ گاڑی اسی طرح بہت سلو چلتی رہی، لیکن پیچھے سے عجیب و غریب آوازیں آنے لگیں۔ کبھی لگتا کوئی جانور سا گررا رہا ہے، کبھی کسی آدمی جیسے ہنسنے کی آواز، کبھی کسی پرندے کے پنکھ پھڑ پڑانے کی۔ اور پھر اس کے بعد جو ہوا، اس نے میرے ابو کی روح تک ہلا کے رکھ دی۔ ان کا ہاتھ اسٹیئرنگ پر تھا، لیکن انگلیاں ٹھنڈی پڑ رہی تھیں، اور پھر ڈرائیونگ سیٹ کے پیچھے سے ناخن خرچنے کی آواز آنے لگی۔ ابو نے غور سے سننے کی کوشش کی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے سیٹ کے پیچھے سے کوئی اپنے لمبے ناخن گھسا کر سیٹ کو نوچ رہا ہو۔ لیدر ہلکی ہلکی پھٹ رہی تھی۔ ابو نے کچھ نہیں کہا، صرف آنکھیں سامنے رکھ کر اسٹیئرنگ مضبوطی سے پکڑ لی۔ دل میں صرف ایک دعا چل رہی تھی کہ یا اللہ مجھے بچا لینا۔ انہوں نے یہ بھی نہیں پوچھا کہ اترنا کہاں ہے، بس وہ سیدھے ہی روڈ پر خاموشی سے چلتے رہے۔ اس کے بعد پیچھے سے اس کی آواز آئی، ہلکی سی، کیا تم جانتے ہو میں کون ہوں؟ ابو نے جواب نہیں دیا۔ مجھے دیکھو۔ ابو نے سیدھا دیکھنے کی کوشش کی، لیکن آنکھیں اپنے آپ ہی ریئر ویو مرر کی طرف اٹھ گئیں، اور مرر میں جو دکھ رہا تھا وہ انسان کا چہرہ نہیں تھا۔ سفید، بالکل سفید، اور آنکھیں پوری کالی اور بے جان۔ چہرے کے دونوں کنارے سے جیسے لمبی لمبی دانت نکل رہے ہوں، اور وہ مسکرا رہی تھی۔ یہ دیکھ کر انہوں نے فوراً نظر ہٹا لی اور ہلکی آواز میں آیت الکرسی اور دوسری آیات پڑھنے شروع کر دی۔ پھر اس عورت نے دوبارہ سیٹ کو خرچنا شروع کر دیا، لیکن اس بار وہ ناخن کی آواز بڑھ گئی تھی، جیسے کوئی غصے میں کر رہا ہو۔ ابو کی گردن میں جیسے سوئیاں چبھ رہی تھیں، پسینہ ٹھنڈا پڑ گیا تھا، اور پھر اچانک ساری آوازیں بند ہو گئیں۔ وہ خرچنے کی آواز، وہ سب ایک دم سے رک گیا۔ ہمت کر کے انہوں نے دوبارہ مرر میں دیکھا۔ پیچھے کی سیٹ اب خالی ہو چکی تھی، وہ غائب ہو چکی تھی۔ گاڑی ایک دم سے تیز ہو گئی، جیسے وزن اتر گیا ہو۔ اب وہ قبرستان والا روڈ بھی ختم ہو چکا تھا۔ ان کی جان میں جان آئی۔ انہوں نے گاڑی کو سیدھا گھر کی طرف موڑ لیا اور بنا رکے تیزی سے گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ گھر پہنچنے تک سب کچھ نارمل ہو گیا تھا۔ انہوں نے گاڑی سے اتر کر پیچھے کا دروازہ کھول کر دیکھا۔ سیٹ پر کوئی نہیں تھا، لیکن سیٹ پر 4000 روپے پڑے ہوئے تھے، پرانے نوٹ، اور انہی پیسوں کے آس پاس لمبے گہرے ناخنوں کی لکیریں کھدری ہوئی تھیں۔ کچھ تو اتنی گہری تھیں کہ سیٹ کے فارم باہر آ گیا تھا، اور ڈرائیونگ سیٹ کے پیچھے سے بھی اچھا خاصا لیدر پھٹ چکا تھا۔ گھر آ کر انہوں نے ہمیں پورا قصہ بتایا تو ہم سب بھی بہت ڈر گئے تھے۔ ہم نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ ابو صحیح سلامت گھر آ گئے۔ ابو نے اس مخلوق کو کوئی رسپانس نہیں دیا، شاید وہ تبھی بچ گئے تھے۔ اس رات کے بعد بھی انہوں نے رات میں ٹیکسی چلانا نہیں چھوڑی، بس کچھ احتیاط کرنے لگے، جیسے قبرستان والا راستہ کبھی دوبارہ نہیں لیا، اور رات کے وقت اکیلے انسان کو کبھی گاڑی میں نہیں بٹھایا۔ میں سوچتا ہوں کہ اگر ابو کی جگہ کوئی اور انسان ہوتا تو وہ ڈر کے مارے بے ہوش ہی ہو جاتا۔ خیر، یہ تھی میرے ابو کی کہانی۔ امید ہے آپ اسے چینل پہ ضرور شیئر کریں گے۔ شکریہ دوستوں، کیسی لگی آپ کو آج کی کہانی؟ کامنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور مزید ہارر سٹوریز کے لیے آپ ہماری یہاں پلے لسٹ پر کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔